रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम। आज हम आओ कुरान समझे आसान तरीके से का पहले सबक का बाकायदा तौर पर आगाज़ करेंगे, सावल नमाज के ज़रिए। इस सबक में हम सबसे पहले हम जो कल हमने अपनी तारफी क्लास में कुछ चीज़ें जो बताई गई, कुछ अहबाब ऐसे हैं जो कल की क्लास में शामिल नहीं थे, उनके मुख्तसर सा हम इसके कोर्स के मकासद और कोर्स का तरीक़ाकार बता देते हैं। इस कोर्स के बुनियादी तौर पर 6 मकासद हैं। सबसे पहला मकसद कुरान समझना आसान हो जाए। इसमें हम कुरान पाक के तकरीबन 50% अल्फाज टोटल 20 घंटों में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की मदद से सीख जाएंगे। दूसरा मकसद है नमाज समझ में आ जाए। नमाज जब आपको कुरान, क्योंकि हम ये जो कोर्स है वो नमाज के जरिए से कर रहे हैं, नमाज के सबसे पहले हम इसमें नमाज का मानी सीखेंगे। जब नमाज की हमें समझ आएगी, अल्लाह ताला से हमारी जो बॉन्डिंग है वो स्ट्रांग हो जाएगी। तीसरा, नमाज मुयस्सर हो जाए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब हमें नमाज की समझ आएगी, जब हम उसको समझ कर पढ़ेंगे तो हमें पता होगा कि हम अल्लाह ताला से क्या बात कर रहे हैं। उस तरह से हमारे शौक में इजाफा होगा। हम एक सिर्फ रुकू सजूद सिर्फ एक प्रैक्टिस के तौर पे नहीं करेंगे, बल्कि हमें इस बारे में मुकम्मल तौर पे इल्म होगा कि हम अल्लाह ताला से क्या बात कर रहे हैं। कुरान के साथ ताल्लुक कैसे मजबूत होगा हमारा? कुरान के साथ ताल्लुक, कुरान पाक को जिंदगियों में लाएं। ये नहीं है कि कुरान पाक को बस आप शेल्फ में की जीनत बना दें और या फिर सिर्फ नाजरा उसको पढ़ें। नाजरा पढ़ने का सवाब अपनी जगह, लेकिन जब आप उसको समझेंगे तो आपका उसके साथ ताल्लुक मजबूत होगा, और जब आपको उसकी समझ आएगी तो तभी आप उसको जिंदगी में, अपनी अमली जिंदगी में ला सकेंगे। ये कमाल और आला इखलाक की तरगीब जाहिर है वो भी हमें कुरान पाक से मिलेगी, और वो कब पता चलेगी? जब हम कुरान पाक को समझ कर पढ़ेंगे। और एक छठा मकसद जो एक हमारे लिए बोनस पॉइंट है वो ये है कि हम अरबी बोलचाल के 100 जुमले जो हैं वो सीख जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। कोर्स का तारुफ, ये हमारा कोर्स मुकम्मल जो कोर्स का है सिलेबस है वो आपके सामने स्लाइड शो हो रही है। इसमें अजान, सूरत फातिहा, रुकू सजूद, तशहुद, दुरूद के बाद की दुआ, 6 सूरतें, सूरतुल असर, काफिरून, नसर, अल इखलास, अल फलक और अन्नास। उसके अलावा 4 दुआएं भी इसमें शामिल हैं। अब ये 6 सूरतें जो हम में से बहुत से अहबाब हैं जिनको ऑलरेडी आती होंगी, हो सकता है इनमें से आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हों जिनको इसका तर्जमा भी आता है, लेकिन अब हम इसका तर्जमा नए तरीके से करना सीखेंगे, और इस तर्जमे की मदद से हम कुरान पाक के 50% अल्फाज इंशाअल्लाह ताला इस कोर्स के इख्तिताम तक सीख जाएंगे। और कोर्स का तरीकाकार क्या होगा? हमारा तरीकाकार बहुत सिंपल है। इसमें हफ्ते में 2 दिन 1-1 घंटे की क्लास हुआ करेगी। क्लास का टाइम आपको जैसे कि पता है 10 से 11 बजे तक होगा इंशाअल्लाह ताला। वक्त की पाबंदी की जाएगी। आपसे भी ये तवक्को की जाती है कि आप वक्त की पाबंदी करें। हर लेसन के 2 हिस्से होंगे। पहले हिस्से में हम कुरान पाक के जरिए तर्जमा सीखेंगे और दूसरे हिस्से में टीपीआई के जरिए ग्रामर सीखेंगे। टीपीआई क्या है ये आपको इंशाअल्लाह ताला आगे चल के बताया जाएगा, जो कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीकाकार है। रोजाना के सबक के इख्तिताम पर आपको ग्रुप में उस सबक की पीडीएफ स्लाइड्स भेजी जाएंगी। अगर किसी वजह से आपकी क्लास मिस हो जाती है, कोशिश करें मिस ना हो, क्योंकि लाइव क्लास की अहमियत अपनी जगह है, लेकिन अगर मिस हो जाती है तो आपके लिए कोर्स की जो हमारे सबक की रिकॉर्डिंग है वो ग्रुप में आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला ने जब इस मुबारक सिलसिला में हमें शामिल होने की तौफीक दी, तो अब दुआ कीजिए कि अल्लाह इसे हमेशा जारी रखने की तौफीक दे। ये अल्लाह ताला की तौफीक है कि हम सब आज इस कोर्स में इसमें शामिल हैं, और हम सब यहाँ बैठकर एक अच्छे मकसद के लिए अल्लाह ताला के भेजे पैगाम को सीख रहे हैं। दुआ करें, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।
کورس کا تعارف مختصر میں نے آج بھی آپ کو کروا دیا، ڈیٹیل سے کل ہم لوگ کر چکے ہیں. جو اصحاب کل کی کلاس میں شامل نہیں تھے یا ویسے ریوائز کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے پی ڈی ایف سلائیڈز اور ریکارڈنگ جو ہے وہ گروپ میں شیئر کر دی گئی ہیں. آج ہم تعوض پڑھیں گے، اس کے علاوہ گرامر میں کچھ نئی چیزیں ہم سیکھیں گے. ہوا، ہم، انتا، انا. سبق کے اختتام پر نکات تعلیم ہوں یا شوق ہوں گے. یہ بھی بہت مزے کی چیز ہے. جب آج آپ پہلا سبق سیکھیں گے تو تب آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی سمجھ آئے گی کہ یہ بھی کتنی انٹرسٹنگ چیز ہے. اس سبق میں 12 نئے الفاظ ہم سیکھیں گے جو قرآن پاک میں تقریباً 7248 بار آئے ہیں. اس بات سے آپ خوش ہوں کہ صرف 12 الفاظ سیکھیں گے تو آپ صرف 12 الفاظ، لیکن حقیقت میں آپ قرآن پاک میں آنے والے 7248 الفاظ جو ہیں وہ سیکھ جائیں گے. الحمدللہ سبق نمبر 1 کے اختتام تک آپ 12 الفاظ سیکھیں گے جو قرآن پاک میں 7248 بار آئے ہیں. جیسا کہ ہم نے کل دیکھا تھا قرآن پاک میں کل تقریباً 45 الفاظ ہیں جو تقریباً 78,000 بار آئے ہیں. یہ جو ہمارے سامنے ایک بار نظر آ رہا ہے اس میں 78,000 کا ہنسا آپ کو اوپر نظر آ رہا ہے. اس میں اس کے درمیان میں تک 40,000 کا جو ہنسے آپ کو نظر آ رہے ہیں. ہم نے انشاءاللہ تعالی یہاں تک پہنچنا ہے. جتنے الفاظ ہم روز پڑھیں گے یہ جو ہماری بیٹری ہے یہ چارج ہوتی رہے گی اور آخری سبق تک یہ 40,000 کے بار کو کراس کر جائے گی. آج کا سبق جب ہم پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم 5,000 کو کراس کر کے یعنی 7,248 پر پہنچ جائیں گے. جزاکم اللہ خیرا. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ان تمام لوگوں کو جنہوں نے اس کورس کے انعقاد میں ہماری مدد کی اور ان لوگوں کو بھی جنہوں نے اس کے بارے میں آپ کو اطلاع دی. اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی جزائے خیر دے کہ آپ اس کورس میں شامل ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے پیغام کو سیکھنے کی کوششوں کا آغاز کیا. یہ مختصر سے چھوٹے چھوٹے سے سوال ہیں. کل میں نے کچھ چیزیں بتائی تھیں، اگر آپ کے ذہن میں ہیں آپ چیٹ باکس میں جواب دیں. ایک تھوڑی سی پریکٹس کے لیے تاکہ آپ فریش رہیں، ایکٹیو رہیں. اور آپ یہ سے پہلا سوال ہے نماز 20,000 20,000 یا 40,000 اے بی سی اینڈ ڈی چیٹ باکس میں کائنڈلی جواب دیجیے. عائشہ بابر، عروج فاطمہ، علیحہ زینب، جی ماشاءاللہ، عروبہ اسد اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یاسر امین، احسن امین، رابعہ فضل، سائمہ کاشف، ایکسلنٹ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس کا مطلب آپ سب لوگ کافی ایکٹیو ہیں الحمدللہ. جی ہاں بالکل ڈی یعنی 40,000 قرآنی الفاظ. اس کورس آؤ قرآن اور نماز سمجھے کے مقاصد اے بی سی اینڈ ڈی. جی بالکل ڈی. اس کورس کا ایک مقصد یہ ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ قرآن سیکھنا 1 ضروری ہے، 2 آسان ہے، 3 مشکل ہے، 4 وقت لگانا پڑتا ہے. اے بی سی اینڈ ڈی. جی بالکل بی. ایکسیلنٹ ماشاءاللہ. بہت سارے احباب ماشاءاللہ سے جواب دے رہے ہیں اتنی تیزی سے کہ نام پڑھنا ہی مشکل ہو رہا ہے ماشاءاللہ. اس کورس میں ہم گرامر سیکھیں گے لیکن یہ کیونکہ ابھی آپ نے اس کی وہ پریکٹس نہیں کی تو اس لیے شاید آپ کو اتنا آئیڈیا نہ ہو، لیکن اگر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں صرف ٹی پی آئی کے ذریعے، ٹی پی آئی اور عربی بول چال کے ذریعے، صرف عربی بول چال کے ذریعے یا ان میں سے کوئی نہیں. جی بالکل صحیح بی ماشاءاللہ. چلے ہم اب باقاعدہ طور پہ اپنے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. تعوذ. قرآن شروع کرنے سے پہلے ہمیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے. اس لیے پہلے ہم اس کا ترجمہ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے شیطان جو مردود ہے. یہ ہم ترجمہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو آتا ہے لیکن اب ہم اس کو آسان طریقے سے سیکھیں گے جس کو ہم آگے جا کے اپلائی کر سکیں لفظ پر لفظ. اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں. یہ لفظ قرآن پاک میں 7 بار آیا ہے اور اگر آپ یہ ایک لفظ سیکھ لیتے ہیں، یاد کر لیتے ہیں تو یہ آپ انشاءاللہ تعالی آپ کو قرآن پاک میں آنے والے 7 الفاظ ایک میرا خیال ہے کہ 20 یا 25 سیکنڈ میں آپ سیکھ جائیں گے.
یہ جو یہاں پہ ایک سرکل میں نمبر لکھا گیا یہ بتاتا ہے کہ ہمارا یہ لفظ جو ہے یہ قرآن پاک میں کتنی بار آیا ہے. ہر کام سے پہلے حفاظت کا خیال رکھنے کی تعلیم. یہ جو آگے مزید ہم اس کی تفصیل پڑھتے ہیں، لیکن آپ کو اس میں ہم سب سے پہلے کیا کر رہے ہیں، ہم پناہ مانگ رہے ہیں. کس چیز کی؟ ہم لوگ اپنی حفاظت کے لیے پناہ مانگ رہے ہیں، اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے پناہ مانگ رہے ہیں. کس کی؟ باللہ. ہم کس کی پناہ میں آ سکتے ہیں؟ ہماری حفاظت کون کر سکتا ہے؟ آپ بتانا پسند فرمائیں گے چیٹ باکس میں ہماری حفاظت کون کر سکتا ہے؟ جی بالکل صحیح. علیحہ، زینب، عروج، فاطمہ. جی بالکل اللہ تعالیٰ. اور اس میں ہم اعوذ باللہ میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگ رہے. میں پناہ میں آتا ہوں باللہ اللہ کی. یہ لفظ قرآن پاک میں 2550 بار آیا، یعنی اس لفظ کا مطلب سیکھنے سے آپ قرآن پاک میں آنے والے 2550 الفاظ سیکھ جائیں گے. باللہ یہ دو الفاظ سے مل کر بنا ہے. عربی میں زیادہ تر الفاظ جو ہوتے ہیں وہ 2 یا 3 الفاظ کو مل کر بنتے ہیں. ہم آئندہ آنے والے اسباق میں یہ سیکھیں گے کہ ہم جو الفاظ ان کے ٹکڑے کیسے کریں گے اور ان کا مطلب کیسے بنائیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے تو آپ یہ بہت جلد سیکھ جائیں گے. بی کا مطلب کی، اور اللہ کی، یعنی باللہ اللہ کی. من سے یہ لفظ قرآن پاک میں 3215 بار آیا ہے، یعنی یہ تقریباً دوسری سطر میں یہ قرآن پاک کے یہ لفظ موجود ہے. اگر اس کو آپ نے سیکھ لیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے قرآن پاک میں آنے والے 3215 الفاظ سیکھ لیے. من کو یاد رکھنے کے لیے ایک مثال من جانب. آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے اردو میں یہ لفظ پڑھا ہوا ہے من جانب، یعنی کہ جانب سے، کسی کی جانب سے جب کہا جاتا ہے من جانب فلاں، اس طرح سے. تو یہ من یعنی سے، اس کو یاد رکھنے کے لیے من جانب. یہ مثال میں نے کیوں آپ کو بتائی ہے؟ جب ہم کسی لفظ کو مثال کے ذریعے، کسی بھی چیز کو مثال کے ذریعے یاد رکھتے ہیں تو وہ ہمیں بھولتا نہیں ہے، ہمیں جلدی یاد آتا ہے اور یاد بھی جلدی ہوتا ہے. اس لیے ہم آگے بھی جا کے انشاءاللہ تعالیٰ جو الفاظ ہیں ان کو ہم مثالوں کے ذریعے بھی یاد کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو اگر من کا مطلب ویسے نہیں یاد آئے گا کہ من کا مطلب کیا ہے، تو آپ اگر آپ کے ذہن میں یہ آئے گا کہ من جانب، تو وہ آپ کو اس سے یاد آ جائے گا من جانب مطلب جانب سے، اور من کا مطلب کیا ہے؟ سے. الشیطان، شیطان کا ورڈ تو ہمیں سب کو پتا ہے کہ کیا ہے. ال یعنی یہاں پہ ال کا لفظ جو ہے وہ ساری جنس، یعنی ہر شیطان کے لیے. شیطان تو بہت سارے ہیں نا، ساری جنس کے لیے شیطان جس بھی قسم کے، ان سب کے لیے ال کا لفظ استعمال ہوا. ال کے اور بھی معنی ہے، لیکن یہاں پر ال کا مطلب جو ہے وہ تمام یا آل کے لیے. انگلش میں جیسے کہ آل کا لفظ استعمال ہوتا ہے، وہ یہاں پر اس مطلب معنی میں استعمال ہوا ہے. اور اگر ہم انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ آنے والی کلاسز میں ال کے مزید معنی بھی سیکھیں گے، لیکن یہ آپ اس کو یاد رکھنے کے لیے ال شیطان یعنی شیطان کی تمام جنس. شیطان کا لفظ جو ہے یہ قرآن پاک میں اس کی جمع شیاطین ہے، اور یہ مل کے تقریباً قرآن پاک میں 88 بار آیا ہے. الرجیم جو مردود ہے. ال جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا تھا کہ ال کے بہت سے میننگ ہے. یہاں پہ جو ال کا معنی استعمال ہوا وہ جو دا خاص، رجیم مردود دھتکارا ہوا. رجیم کا معنی یاد رکھنا تھوڑا سا مشکل ہے کیونکہ یہ لفظ تھوڑا سا عام روٹین سے ہٹ کرے، لیکن اس کو یاد رکھنے کے لیے کہ ایک چھوٹی سی بات ہے، کیا شیطان اللہ کی رحمت سے قریب ہے؟ کیا شیطان اللہ کی رحمت سے قریب ہے؟ چیٹ باکس میں بتائیں پلیز. بالکل صحیح، بالکل صحیح، ماشاء اللہ. ایسنمین، افشارہ، بیل، نائمہ، ثنا، ارشد، ماشاء اللہ بالکل صحیح ہے. صحیح ہے، شیطان اللہ کی رحمت سے قریب نہیں ہے، وہ تو مردود ہے، دھتکارا ہوا ہے. یعنی رجیم کے معنی ہے مردود، دھتکارا ہوا. اب ہم نے اس کا ترجمہ، لفظی ترجمہ بھی سیکھ لیا. اب ہم اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جس سے ہمیں یہ یاد رکھنے میں بھی آسانی ہوگی. شیطان کون ہے؟ شیطان ہمارا سب سے بڑا اور بدترین دشمن ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک اس کو کروڑوں انسانوں کو بھٹکانے کا تجربہ ہے.
عام طور پہ جب آپ دنیا میں دیکھتے ہیں کسی انسان کے بارے میں کسی اس کی جاب ڈسکرپشن یا اس طرح کی کسی چیز کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے نا اس کو تو اتنے سال کا تجربہ ہے. عام طور پہ جاب کے لیے پریفر کیا جاتا ہے جی اس کو تو 10 سال کا تجربہ ہے ہم اس کو پریفر کریں گے. ٹھیک ہے. تو شیطان جس کو کروڑوں انسانوں کو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کے ہزاروں سالوں سے انسانوں کو بھٹکانے کا تجربہ ہے, تو آپ سوچیں کہ اتنا ایکسپیرینسڈ جو ہمارا دشمن ہے اس سے ہم کیسے بچیں گے. اس نے تو جنت میں آدم علیہ السلام کو بھٹکایا. اللہ تعالیٰ کے پہلے پیغمبر تھے, سے کوئی بھی شخص جو ہے وہ آدم علیہ السلام سے بہتر نہیں ہو سکتا. تو اگر وہ شیطان کے بہکاوے میں آ سکتے ہیں تو ہم کیسے نہیں آ سکتے. اس نے اللہ تعالیٰ کو یہ کہا کہ وہ ہم پر دائیں بائیں اوپر نیچے آگے پیچھے گویا ہر طرف سے حملے کرتا رہے گا, یعنی وہ ہمیں ہر طرح سے بھڑکاتا رہے گا. آپ یہ دیکھیں کہ ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے کسی نہ کسی شکل میں, اور وہ ہم پر مسلسل حملے کر رہا ہے. گھر میں, آفس میں, بازار میں, دوستوں میں, موبائل پر, اکیلے میں. کیسے؟ موبائل جب آپ موبائل کا غلط استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے شیطان آپ کے ساتھ ہے موبائل میں. آپ کے ایسے دوست جو آپ کو سیدھے راستے سے بھٹکا کر غلط راستے پہ لے کے جاتے ہیں. بعض لوگوں کے دوست ایسے ہوتے ہیں, نماز کا ٹائم ہوا دوست وہ خود چاہ رہے ہوتے ہیں نماز پڑھنا, دوست کہیں کوئی بات نہیں تم تھوڑی دیر کے بعد پڑھ لینا, قضا پڑھ لینا, کوئی نہیں اللہ نے بھی آسانی کی ہوئی ہے. ایسے دوست بھی شیطان ہیں. ہم جب باہر نکلتے ہیں گھر میں ہوتے ہیں ہر وقت ہمارے ساتھ شیطان ہے اور ہم ہر وقت اس سے جنگ کی حالت میں ہیں. اور سب سے جو خطرناک بات یہ ہے کہ ہم شیطان کو نہ دیکھ سکتے ہیں اور نہ مار سکتے ہیں, نہ ہم اس کو اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں. کیا ہم اس کو دے سکتے ہیں اسلام کی دعوت؟ نہیں, ہم اس کو اسلام کی دعوت نہیں دے سکتے. ہم تو اس کو دیکھ بھی نہیں سکتے, نہ ہم اس سے لڑائی کر سکتے ہیں. اس سے بچنے کا کیا طریقہ ہے؟ ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ سب سے طاقتور طریقہ ہے اعوذ باللہ کہنا, یعنی اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا. ہمیں شیطان سے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی بچا سکتی ہے, اور اسی وجہ سے ہم نے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا ہے. قرآن پاک پڑھنے سے پہلے, سیکھنے سے پہلے, بلکہ کوئی بھی صحیح کام درست کام کرنے سے پہلے ہم نے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا ہے. کس سے؟ شیطان سے. شیطان نے اللہ کے تعالیٰ کی نافرمانی کی اور وہ دھتکارا گیا, یعنی وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا. اب وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی اس کی باتوں میں آ کر اللہ تعالیٰ کے رحمت سے دور ہو جائیں. اس کا کام ہمیں جہنم میں لے کے جانا ہے. اس نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ میں ہر وقت تمہارے بنائے ہوئے انسانوں کو راہ راست سے بھٹکاتا رہوں گا. اور ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اس شیطان کے حملے سے بچنا ہے. ہم نے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے نزدیک ہونا ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور نہیں ہونا ہے. اور اس کے لیے ہم نے یہ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ صرف اللہ کی ذات ہے جو ہمیں اس شیطان مردود سے بچا کر رکھے گی. زندگی میں لانا کیسے؟ ہم نے جو آج ہم نے سبق پڑھا ہے اس کو ہم زندگی میں کیسے لائیں گے؟ سب سے پہلے یہ جو آپ کے سامنے چھوٹا سا ایک سرکل شو ہو رہا ہے, یہ ہم ہر سبق میں اس کو اپلائی کریں گے. آپ اس کو ذہن نشین کر لیں, اس کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے. اس میں 4 سٹیپ ہیں: دعا, احتساب, پلان, تبلیغ. آپ نے تصور اور احساس کے ساتھ اس کو زندگی میں لانا ہے. تصور اور احساس کا آپ ایک دفعہ پورے احساس کے ساتھ تصور کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آپ آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے, آپ نے اس کی پناہ میں آنا ہے. تو آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اس کے تاکہ یہ آپ کی زندگی میں آسانیاں لائے, آپ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے قریب لے کے جائے اور شیطان سے دور کرے آپ کو. سب سے پہلے دعا کرنی ہے. آپ تصور کریں کہ آپ ہر طرف سے شیطان کے حملوں میں گھرے ہوئے ہیں. جب آپ یہ تصور کریں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ آپ کتنے خطرے میں ہیں. اللہ تعالیٰ 7ویں آسمان سے اوپر عرش پر ہے مگر ہمارے بہت قریب ہے. اب آپ یہ تصور کریں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے قرب کو محسوس کر رہے ہیں. وہ یہ بھی جانتا ہے کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں,
اس لیے تعوذ کو اس تصور اور احساس کے ساتھ پڑھیے کہ اللہ سن کر جواب دے رہا ہے. دعا بھیک کے انداز میں اللہ سے حفاظت مانگیے. جب آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے یہ تجربہ کیا ہوگا کہ جب ہمیں کوئی ضرورت ہوتی، جب ہمارا کوئی ریزلٹ آنا ہوتا ہے یا ہمیں کسی چیز کوئی جاب چاہیے ہوتی، کوئی جاب انٹرویو ہوتا ہے، تو ہم اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ گڑ گڑا کر دعا مانگتے ہیں، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں سنتا بھی ہے. اسی طرح سے یہ والی دعا بھی مانگنی ہے. اللہ تعالیٰ کی حفاظت جو ہے وہ بھیک کے انداز میں گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے مانگے، حفاظت مانگے. اس کے بعد ہے احتساب. اپنا احتساب آپ نے خود کرنا ہے. میں کتنی بار شیطان کے پھندے میں آیا، کیوں آیا، اس وجہ سے آئے، یہ آپ خود سوچیں گے، آپ خود اپنا احتساب کریں گے. اپنے خود سے زیادہ اچھا احتساب کوئی نہیں کر سکتا. آپ کیوں سے یا انٹرنیٹ کے خراب استعمال کی وجہ سے چیک کیجئے اور اس سے بچنے کی کوشش کیجئے. پلان بنائیے، اپنی زندگی میں پلان بنائیے کہ آپ نے شیطان سے بچنے کے لیے کیا کرنا ہے. صحیح دوستوں کا انتخاب کیجئے جو کہ آپ کو راہ راست پر لے کے جائیں، نہ کہ آپ کو راہ راست سے دور کریں. بری چیزوں سے دور رہیں. موبائل، انٹرنیٹ، ٹی وی، ان سب کا اچھا استعمال کریں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وقت کا صحیح استعمال کریں. تبلیغ. جب یہ آپ تینوں کام کر لیں گے تو اس کے بعد جیسا کہ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ جب بھی کچھ آپ سیکھیں تو دوسروں کو ضرور سکھائیں. شیطان کے حملوں کے بارے میں دوسروں کو بتائیں. بہت سے لوگ ہیں جن کو نہیں پتا، ہمیں بھی آج سے پہلے نہیں پتا تھا، شاید پتا تھا تو ہم اس زندگیوں میں ہم پہ حملہ آور ہو رہا ہے. شیطان کے ساتھ اس جنگ کو ہمیشہ یاد رکھیں، اور پہلی چیز اپنی حفاظت کا خیال رکھیں. سیفٹی فرسٹ. کس طرح؟ اعوذ باللہ پڑھ کر. کامیاب انسان کی یہ پہلی عادت ہے. ہم تعوذ اور سورہ فاتحہ میں 12 اہم عادات سیکھیں گے. آپ نے اکثر جو موٹیویشنل سپیکرز ہوتے ہیں یا جو مطلب لوگوں کو، بہت سارے لوگ جو ہے موٹیویشنل سپیکرز کے پاس جاتے ہیں کہ ہم اپنی جو لائف ہے اس کو بہتر کرنا ہے اور اس سب چیز کے لیے وہ عام طور پہ لوگوں کو طریقہ کار بتاتے ہیں. ہمارے پاس قرآن پاک سب سے بہترین طریقہ ہے. کامیاب انسان کی یہ پہلی عادت ہے. ہم تعوذ اور سورہ فاتحہ میں 12 آیتیں سیکھیں گے. یعنی ابھی ہم تعوذ اور سورہ فاتحہ کے ذریعے 12 آیتیں سیکھیں گے جو کہ ہماری آئندہ زندگی میں ہمیں کامیاب انسان بنانے میں مدد دیں گی. پہلا عادت کیا ہے؟ سیفٹی فرسٹ، یعنی اپنی حفاظت. یہ بردر مدثر عباس، میں ابھی آپ کو یہ کمپلیٹ کر کے ریپیٹ کر دیتی ہوں. علم، پڑھیں. اب آپ سب میں آپ کو 30 سیکنڈ دیتی ہوں. آپ لوگ بالکل خاموشی سے، سکون سے، چاہے تو آنکھیں بند کر لیں اور اس کو پورے گہرے تصور کے ساتھ، احساس کے ساتھ اس کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، اور اس بات کو محسوس کریں کہ آپ اللہ کی پناہ میں آ رہے ہیں. آپ کے ارد گرد شیطان کے حملے ہیں لیکن آپ اس شیطان کے حملوں سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آ رہے ہیں. 30 سیکنڈ آپ کے پڑھنے کے. لکھیں. بہت سے لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ ان کو لکھ کے زیادہ اچھی طرح سمجھ آتی ہے. اگر آپ چاہیں تو آپ اس کو لکھیں اور یاد کریں. ترجمہ کیجیے. اعوذ، ABCD. عروج فاطمہ B. ثنا ارشد A. عروبہ نذیر B. جی. علیحہ زینب، ملک اسداللہ جی. آپ سب کا جواب صحیح ہے B. میں پناہ میں آتا ہوں. ترجمہ کیجیے. الرجیم. ABCD. جی. C. من کا معنی کیا ہے؟ C.
वेरी गुड, माशाल्लाह। आउज़ बिल्लाह से मुतल्लिक आदत की निशानदेही कीजिए। अभी मैंने जो आपको बताई है कामयाब इंसान की पहली आदत। फर्रुख सिद्दीकी भी, अरूज फातिमा, अलीहा ज़ैनब, यासिर अमीन, अक्सा। अपनी हिफाजत का ख्याल रखना। हमारा बदतरीन दुश्मन कौन है? शैतान। इंशाअल्लाह ताला हम हर आयत के जिक्र को हम इसी तरह से पढ़ेंगे और याद करेंगे। अब हम लेते हैं ब्रेक, 30 सेकंड की ब्रेक है, फिर हम पढ़ेंगे ग्रामर। मैं आप लोगों को बता दूं कि क्लास के इख्तिताम पे इंशाल्लाह ताला मैं आपके सब क्वेश्चंस लूंगी और उनका आंसर भी करूंगी। अभी आप चैट बॉक्स में जो भी बात करनी है वो आप कर सकते हैं। हमारे जो AQT साहब बैठे हुए हैं वो आपको साथ साथ जवाब भी दे रहे हैं। अब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आओ कुरान समझे के सबक एक हिस्सा भी यानी ग्रामर का आगाज करते हैं। आज हम इंशाल्लाह ताला ग्रामर में कुछ चीजें पढ़ेंगे। हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नाहनु, मन, हल, नाम, खैर। जैसा कि मैंने कल भी आपको बताया था कि हम अरबी कवायद से नहीं शुरू करेंगे। क्यों? क्योंकि ये जैसा मैं कल भी एक बात हुई थी कि यूमिनून का अगर मैं आपको कहूँ कि गायब, जमा मुज़क्कर, महमूज, बाबे फाल, तो आप कहेंगे कि हमें ये नहीं पढ़ना। मैं भी आपकी जगह होती तो मैं यही कहती कि मैंने ये नहीं पढ़ना। क्यों? क्योंकि जाहिर है ये बहुत मुश्किल चीज लगती है। इस तरह से आम इंसान के दिल में अरबी का डर बैठ जाता है। हम एक नए तरीके से अरबी ग्रामर सीखेंगे जो कि बहुत इंटरेस्टिंग तरीका है। TPI यानी सारे वजूद का इस्तेमाल। सबसे पहले आप लोग अगर बैठे हुए लिख रहे हैं या आपके हाथ कहीं मसरूफ हैं तो काइंडली अपने हाथ बिल्कुल फारिग कर लें और अगर चाहें तो अपने हाथों को एक दफा स्ट्रेच कर लें ताकि आप रिलैक्स फील करें। TPI यानी टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, जिसमें हम कान, आंख, दिमाग, आवाज, हाथ, दिल और साथियों का इस्तेमाल करेंगे। साथी यानी आप सब जो मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। इसमें जो अभी मैं जो अल्फाज बोलूंगी काइंडली आप सब अपनी जगह पे बैठे बैठे इनको दोहराएं और साथ साथ जो इशारे मैं कर रही हूं वो जरूर करें। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। आप सब यकीनन अपनी जगह बैठे ये इशारे कर रहे होंगे। एक दफा हम फिर करेंगे। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। अच्छा, ये मैं आपको एक चीज बता दूं, ये मजाक नहीं है। शायद आप में से, शायद हो सकता है ऐसा ना हो, लेकिन हो सकता है कुछ लोगों को लग रहा है कि शायद मैं कोई मजाक कर रही हूँ। नहीं, ऐसा नहीं है। ये एक पूरा निजाम है। आप अगर इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको आइंदा आसानी होगी कुरान पाक में आने वाले 20,000 बार जो अल्फाज आए उनको सीखने के लिए। ये मत कहिए कि मैं बाद में सीख लूंगा, ये सीख लूंगी, नहीं, ये हमने अभी करना है क्योंकि बाद कभी नहीं आता। और आप इंशाल्लाह ताला इस चीज को जरूर इंजॉय करेंगे।
एक मिसाल है, अगर मैं मोबाइल पर बात कर रही हूँ, फर्ज करें मेरे पास ये मोबाइल है और मैं इस पे बात कर रही हूँ, मैं किसी को बता रही हूँ कि फलान जगह पे मेरा घर है, आपने उस रोड से ऐसे आना है, वहां से ऐसे, वो इशारा आएगा, आपने ऐसे राइट टर्न होना है, तो आप उसको, मैं उस क्यों कर रही होंगी इशारे? वो मुझे देख तो नहीं रहा ना, जिस बंदे से मैं मोबाइल पे बात कर रही हूँ मुझे तो नहीं देख रहा, तो मैं क्यों इशारे कर रही हूँ? आप बताएंगे चैट बॉक्स में कि मैं क्यों इशारे कर रही हूँ? जी, अरुज फातिमा कह रही है अपनी समझ के लिए, बिल्कुल ये भी ठीक है। नेचुरल वे इंडिकेशन यूज टू, जी, अपनी आसानी के लिए, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ये सारे जवाब ठीक हैं, लेकिन हम, ये हमारा जो दिमाग है वो इस तरह से ज्यादा अच्छे तरीके से काम करता है। जब हम किसी से बात करते हुए हम जो सोच रहे होते हैं वो हम अपने हाथों के जरिए बाज दफा एक्सप्लेन कर रहे थे, हालांकि अगला बंदा हमारे हाथ के इशारे नहीं देख रहा, लेकिन हमारा दिमाग उससे, जो हमारा अपना दिमाग है वो उससे बेहतर तरीके से काम करता है, वो उससे ज्यादा अच्छे तरीके से उसको इंटरप्रेट करता है। दिमाग के स्टाइल को इस्तेमाल करना है दिमाग को सीखने सिखाने के लिए। टीपीआई सादा और मौसर तरीका है, अरबी जुबान के सीगों के लिए आसान है, इशारे आसानी के लिए हैं, सारे दिमाग का इस्तेमाल है। अच्छा, आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो शायद थोड़ी बड़ी उम्र के होंगे, कुछ दरमियानी उम्र के होंगे, कुछ बच्चे होंगे। जो बच्चे होंगे उनको तो डेफिनेटली ये ऐसा नहीं होगा, उनको तो यकीनन मजा आ रहा होगा, लेकिन जो थोड़े से बड़े होंगे या ज्यादा बड़ी उम्र के होंगे वो समझ रहे होंगे कि ये क्या बच्चों वाला काम है। ऐसा नहीं है, ये शैतान आपको कह रहा है कि बच्चों वाला काम है, ये बच्चों वाला काम नहीं, ये बहुत मौसर तरीका है अरबी की ग्रामर सीखने का। ईपीआई की आसानी, 200 प्लस अल्फाज की फहरिस्त मौजूद है, मगर हम चाहते हैं कि आप ये अल्फाज यहीं सीख लें। बुक में और हमारा जो वोकेबलरी कार्ड है उसमें ये अल्फाज की फहरिस्त मौजूद है, लेकिन आप, हम ये चाहते हैं कि आप यहाँ सीखें। अगर आपको अरबी आती हो तब भी नए तरीकों को सीखने के लिए प्रैक्टिस करें। क्यों? क्योंकि ये ज्यादा मौसर तरीका है। टीपीआई के जरिए हम इस कोर्स के दौरान कुरान पाक में आने वाले 18,500 अल्फाज इंशाअल्लाह ताला सीखेंगे। कुरान के 200 अफ़ाल और 20 ज़मायर और हरूफ में वगैरह मिलाकर कुल 30,000 से ज्यादा यानी 40% कुरानी अल्फाज। कुरानी अल्फाज समझते वक्त बहुत ज्यादा आसानी हो जाती। एक इशारा जो है वो 5 असबाब के लिए काफी होता है। मिसाल है तुरजम, हाजिर, जमा, मुजक्कर, मुजारे, मजहूल, इसमें ये सारी चीजें, लेकिन जब मैं आपको इसको इशारे के साथ सिखाऊंगी तो आप सिर्फ एक इशारा सीख के इसको याद कर लेंगे। ये एक छोटी सी स्लाइड मैंने कल भी दिखाई थी, लेकिन मैंने आपसे कहा था कि कल मैं आपको इसका तफसील से बताऊंगी। अब हम इससे बाकायदा तौर पे अपने आज के सबक का आगाज करते हैं। एक, मैं अगर आपको ये बताऊं कि मेरा जो दायां हाथ है वो फेमिनन और सॉरी मैस्कुलन या मेल को शो कर रहा है, तो मेरा बायां हाथ किसको शो करेगा? अगर मेरा दायां हाथ मैस्कुलन या, जी बिल्कुल, फेमिनन, फीमेल, जी वेरी गुड, बिल्कुल सही, ऐसा ही है। अगर मैं हाथ की एक उंगली से इशारा करूं और वो मैं आपको बताऊं कि ये वाहिद है, तो जब मैं 4 उंगलियों से इशारा करूंगी तो उसका क्या मतलब होगा? प्लूरल, जमा, बिल्कुल, वेरी गुड, माशाल्लाह, शाबाश, बिल्कुल ऐसा ही है। आसान चीज है। अब आपको, अगर मैं इस तरफ अपने दाएं तरफ इशारा कर रही हूँ और थोड़ा साइड पे कर रही हूँ, तो इसका मतलब है वो, यानी ऐसा शख्स जो यहाँ मौजूद नहीं है, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, जिसको हम आम तौर पे उर्दू में गायब कहते हैं, यानी वो शख्स यहाँ मौजूद नहीं है। तो वो इशारा करते हुए अगर मैं कहूं हुआ, तो इसका मतलब क्या है? वो शख्स जो यहाँ मौजूद नहीं है। अब अगले लफ्ज के लिए मैं इशारा करूंगी और अरबी का लफ्ज बोलूंगी, तो आप खुद वही अपनी जगह बैठे हुए आप दोहराएंगे कि उसका मतलब क्या बनता है। वो सब, बिल्कुल सही, वो सब, यानी वो सब लोग जो मौजूद नहीं है, जमा के लिए।
अब मैं इशारा करूंगी सामने की तरफ, जो सामने का एक उंगली का इशारा है वो जो मेरे सामने शख्स है जिससे मैं मुखातिब हूं, जिसको हम उर्दू में सीगा हाजिर या सीगा मुखातिब कहते हैं, उसके बारे में इशारा करूंगी, वो है अंता, आप या तुम। जी बिल्कुल, सेकंड पर्सन सिंगुलर, आप या तुम। आमतौर पे तुम ही कहा जाता है, लेकिन क्योंकि हम उर्दू में इस तुम और आप में डिफरेंशिएट नहीं करते, आप हम अदब के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पे हम आप ही ज्यादातर करेंगे, लेकिन तुम भी कह सकते हैं। अंता, आप। मैं अपनी तरफ इशारा कर रही हूं और मैं लफ्ज बोल रही हूं अना, अना यानी मैं, अना मैं। अब मैं इशारा करूंगी और आप लोग मुझे बताएंगे चैट बॉक्स में कि मैं क्या किसके बारे में इशारा कर रही हूँ। अंतुम, अंतुम। जी बिल्कुल सही, माशाल्लाह। अरूज, सना, शाहीन, अलीहा, मलिका सदुल्ला, जी बिल्कुल सही। यासर, एहसन, आप सब सेकंड पर्सन प्लूरल। अब मैं जो इशारा करूंगी उसका जवाब, अब यहाँ पे इसका जवाब रोक दें, अब मैं जो इशारा करूंगी उसका जवाब आप चैट बॉक्स में लिखिएगा। नहनु, नहनु, बिल्कुल। फर्रुख, सना, अरशद, आयशा बाबर, मलिक अब्दुल्ला, अरूज, फातिमा, सालिया, जैनब, अरूबा, नजीर, नाइमा, बिल्कुल सही। हम सब, हम सब। कितना आसान है, हमने कितनी थोड़ी सी देर में, बल्कि मैंने नहीं, आप लोगों ने किया, मैंने तो कुछ भी नहीं किया, मैंने तो सिर्फ अल्फाज बोलने और इशारे किए, बाकी तो आप सबने किया। हमने कुरान पाक में आने वाले 1295 अल्फाज सीख लिए। यानी ये जो हमने छोटा सा टेबल सीखा है, ये कुरान पाक में 1295 बार आया है ना, मजे की चीज। अब अंता की जमा, ABCD, बिल्कुल सही, माशाल्लाह, सी। अना की जमा, ABCD, अरूज, फातिमा, मलिक अस्तुल्ला, आसिफ शेख, सालिया जैनब, मुनज़्ज़र शहीन, माशाल्लाह, माहम खालिद, बिल्कुल सही, बी। हुआ की जमा, ए, बिल्कुल सही। नाहनु का वाहिद, अब हम अरबी बोलचाल, ये जो मैंने आपको बताया था ना कि 100 जुमले, ये एक बोनस पॉइंट है, ये हमारा बोनस पॉइंट है। आप इंशाल्लाह ताला अगर इसको अच्छे तरीके से सीख लेंगे तो आप अरबिक लोगों से कम से कम तारफी तौर पे बात जरूर कर पाएंगे। इसमें पहले हम कुछ नए अल्फाज इस्तेमाल करेंगे। मन यानी कौन, जैसे कि इंग्लिश में वर्ड है हु, मन का मतलब कौन। मन के और भी मानी है जो आगे जाके इंशाल्लाह ताला हम सीखेंगे। अब ये आपके सामने एक स्लाइड है, मैं पहले आपको एक दफा एक्सप्लेन करती हूँ, फिर इंशाल्लाह ताला हम आप डायरेक्ट आपसे बात करेंगे। मैं जब ये करवा लूंगी आप हैंड रेज कीजिएगा, मैं फिर आपसे ये क्वेश्चंस पूछूंगी और आप आंसर करेंगे। अच्छा, एक चीज जहन में रखें, इशारे जरूर करने अपनी जगह पे बैठे हुए। आपने जब भी कोई ग्रामर का पार्ट करना है तो चाहे मैं देख रही हूँ, क्योंकि मैं देख नहीं रही हूँ, आपकी वीडियो ऑफ है, लेकिन आपने इशारे करने हैं, इसलिए कि आपके लिए वो जरूरी है। आप जब भी आइंदा कभी उसको करेंगे तो आपका ऑटोमेटिकली, जब आपका इशारा होगा तो आपको मीनिंग भी ऑटोमेटिकली याद आ जाएगा। मन हुआ, वो कौन, हुआ मुस्लिम, वो मुसलमान। मन हूं, वो सब कौन, हम मुस्लिम, वो सब मुसलमान। अच्छा, अब यहाँ पे थोड़ा सा, ये तो जो क्वेश्चन था वही आंसर उसमें जमा आ गया बस। अब आप थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिएगा, फोकस कीजिएगा। अब जो क्वेश्चन मैं करूंगी, मन अंता, आप कौन, अना मुस्लिम, मैं मुसलमान। क्यों? क्योंकि आपसे, आप सामने वाले से जब क्वेश्चन करेंगे तो वो जवाब में क्या कहेगा, अना मुस्लिम, मैं मुसलमान। मन अंतुम, आप सब कौन, नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान। समझ आ गई? अब आप में से हैंड रेज करें, कौन करवाएगा।
जवेरिया यूसुफ, फरूख सिद्दीकी। अच्छा, आप ऐसा है कि आपको अभी अनम्यूट किया जाएगा। जवेरिया यूसुफ आप क्वेश्चन करेंगी और फरूख सिद्दीकी आप जवाब देंगे। जवेरिया यूसुफ, चले यासिर अमीन आप और फरूख सिद्दीकी जो है ये क्वेश्चन आंसर करवाएं। आवाज नहीं आ रही है। मैंने आपको अनम्यूट किया है, आपको आवाज नहीं आ रही है? जी फरूख सिद्दीकी आप अनम्यूट हैं, और यासिर अमीन आप भी, आपको भी अनम्यूट किया गया है। आप अपने आप को खुद अनम्यूट करें और फरूख सिद्दीकी आप क्वेश्चन करें, यासिर अमीन आप जवाब दें। मन हुआ, मन हुआ, मन हो, ये मुझे आवाज नहीं आ रही है। यासिर अमीन आप अनम्यूट हैं? आई थिंक इनके शायद कोई इंटरनेट का इशू है। कोई और जो इनके साथ करवाना चाहे? जी सना अरशद आपको अनम्यूट किया जा रहा है। आप काइंडली, आप और ब्रदर फरूख सिद्दीकी आप काइंडली ये क्वेश्चन आंसर करें। मन हुआ, हुआ मुस्लिम, हुआ मुस्लिम, मन हुम, उमन मुस्लिम, मन अंत, अना मुस्लिम, मन अंतुम। नहुल मुस्लिमून। वेरी गुड, और कोई करवाना चाहेगा आप में से? जी कोई और हैंड रेस करे अगर करवाना चाहता है तो। आयशा बाबर, और इनके अलावा और कौन करवाना चाहेगा? चलिए आयशा बाबर, मैं क्वेश्चन करती हूँ, आप जवाब दीजिएगा, ठीक है? और साथ इशारे जरूर कीजिएगा। मन हुआ, हुआ मुस्लिम, मन हूँ, हम मुस्लिमून, मन अंता, अना मुस्लिम, मन अंतुम। नहनु मुस्लिमून। माशाल्लाह, शाबाश, एक्सीलेंट। आप लोग तो बहुत जल्दी सीख गए हैं ये सब, अल्हम्दुलिल्लाह। फहुम मुस्लिमून का तर्जुमा अभी ये आपने नहीं किया, अभी आप इसको नहीं करेंगे। अब आगे है दिलचस्प अरबी। अब हम जो हमने ये 6 जो सीखे हैं नए अल्फाज, अब इनके साथ मिलाकर हम एक एक हर्फ मिलाएंगे और इनके साथ एक नया लफ्ज बन जाएगा, बल्कि एक जुमला बन जाएगा। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग तरीका है, और अब आप जब आप करेंगे तो आपको यकीनन इसमें भी बहुत मजा आएगा। सबसे पहले हम वाह का मतलब क्या है, और वाह जो है ये तो आमतौर पे उर्दू में भी 2 चीजों को मिलाने के लिए इस्तेमाल होता है, इसलिए आप में से बहुत सारे लोगों को इसका मतलब यकीनन आता होगा। एक चीज मैं और क्लियर कर दूं, वाह का भी एक से ज्यादा मतलब है जो आगे हम सीखेंगे, लेकिन यहाँ पे हम वाह का मतलब क्या देख रहे हैं, और फा पस, आ हमजा के ऊपर जो जबर है, ये अलिफ के ऊपर जब हरकत होती है तो हम उसको हमजा कहते हैं, ठीक है? हरकत यानी ये जेर जबर और पेश, हम इसके ऊपर हमजा के ऊपर जब जबर होगी तो ये क्या के मानी में आएगा। अब ये देखें कि लफ्ज है बहुआ, मैंने आपको वा का मतलब भी बता दिया और हुआ का मतलब भी बता दिया। आप लोग चैट बॉक्स में बताएं इसका क्या मतलब होगा। वाह हुआ, वाह हुआ।
بالکل صحیح, ماشاءاللہ, ویری گڈ. آپ لوگ تو بہت زیادہ ماشاءاللہ سے ایکٹیو اور انٹیلیجنٹ کلاس ہے. بالکل, وہوا اور وہ, وہم اور وہ سب. اب یہ وا کے ساتھ ملا کر ٹیبل ہم نے وہی والا ٹیبل کمپلیٹ وا کے ساتھ ہم نے ملا کر تیار کر لیا ہے. اب آپ اس کو ایک دفعہ میں کرواؤں گی, پھر انشاءاللہ تعالی آپ لوگ کروائیں گے. وہوا اور وہ, وہم اور وہ سب, وانتا اور آپ, وانا اور میں, وانتم اور آپ سب, ونحن اور ہم سب. میرا خیال ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ ایک دفعہ میں بغیر ترجمہ کے آپ کو صرف عربی کر کے اور اشارے کر کے بتاؤں گی, اس کے بعد آپ پریکٹس کریں گے. وہوا, وہم, وانت, وانا, وانتم, ونحن. جی ہینڈ ریز کریں, کون کروانا چاہے گا؟ پلیز. اتنی ایکٹیو کلاس ہے, چیٹ باکس میں اتنی تیزی سے رپلائی کرتی ہے, تو لائیو پارٹیسپیشن بھی ہونی چاہیے. اچھا, یہ جی فاروق ملک اسد اللہ, آپ نے پہلے نہیں کروایا, آپ کو پہلے چانس دیتے ہیں, آپ کروائیے. جی وہوا جی اور وہ, وہم وہ سب اور وہ سب, وانت اور آپ, وانا اور میں, وانتم اور آپ سب, وانتم اور آپ سب, ونحن وانتم اور آپ سب, ونحن اور ہم سب. بالکل, ماشاءاللہ, ویری گڈ. جزاک اللہ بردر, آپ نے بہت اچھا کروایا. وہوا, وہم, وانت, وانا, وانتم, ونحن. آپ نے اشارے کیے, جو ابھی اشارے آپ کو سکھائے ہیں آپ نے وہ اشارے کیے؟ جی بالکل. ویری گڈ. اچھا, اور کوئی ایک کوئی آپ میں سے کوئی ایک اور کروا دے اور اس کے ساتھ میننگ بھی بتائیں. عروبہ نذیر. وہوا اور وہ, وہم اور وہ سب, وانتا اور آپ, وانا اور میں, وانتم اور آپ سب, ونحن اور ہم سب. ویری گڈ. اب اگلا حرف ہے فا, فہوا. آپ سب نے ابھی جیسا کہ دیکھا, ابھی ہم نے کیا وا کے ساتھ بالکل اسی طرح سے فا کے ساتھ فہوا, فہم, اور یہ پورا ہم ٹیبل کمپلیٹ کریں گے. فا کا مطلب ہے پس. اب ہم فا کو ان 6 کے ساتھ الفاظ کے ساتھ ملا کر ہم یہ ٹیبل تیار کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اس کو آپ اس کلاس کے اختتام تک آپ کو یہ بھی بہت اچھی طرح سے یاد ہو جائے گا. فہوا پس وہ, فہم پس وہ سب, فانتا پس آپ, فانا پس میں, فانتم پس آپ سب, فنحن پس ہم سب.
जब आपको करवा रही हूँ तो काइंडली आप सब उस वक्त भी साथ साथ इशारे, हर जो भी क्लास में मौजूद स्टूडेंट है वो अपनी जगह पर बैठे बैठे ये इशारे जरूर करे, क्योंकि इन इशारों की मदद से ही हमने ये 20 लेसन जो है वो सीखने हैं। अब आप में से कौन करवाना चाहेगा? अरूबा अरहम। फाहुवा बस वो, फाहुम बस वो सब, फाअंता बस आप, फाआना बस मैं, फाअंतुम बस आप सब, फनहनु बस हम सब। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छा सिस्टर। अलीहा ज़ैनब, आप करवाएं। फहुआ पस वो, फहुम पस वो सब, फअंता पस आप, फआना पस ने, फअंतुम पस आप सब, फनहनु पस हम सब। माशाल्लाह, एक्सीलेंट। आगे हैं मरियम फातिमा। फाहुआ पस वो, फाहुम पस वो सब, फांता पस आप, फाना पस मैं, फांतुम पस आप सब, फनाहनु पस हम सब। माशाल्लाह, ये तो बहुत इंटेलिजेंट क्लास बैठी हुई है अभी। आज तो बहुत जल्दी जल्दी चीजें सीख रहे हैं। अभी पहला दिन है और माशाल्लाह से आप सब इतनी जल्दी सीख रहे हैं। मुझे तो बहुत खुशी हो रही है कि इतनी अच्छी, इतनी एक्टिव और इंटेलिजेंट क्लास मेरे साथ है। माहूम का मानी बताएं चैट बॉक्स में। बिल्कुल सही, माशाल्लाह। और वो सब। अंतुम का मानी बताएं। अंतुम, मैं इशारा कर देती हूँ। फअंतुम, जी बिल्कुल सही। और आप सब। अब ये जो हमने अभी 3 टेबल्स की हैं, आपसे मैं ये दरख्वास्त करूंगी कि आप इसकी प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा ताकि आपको ये अच्छी तरह से याद हो जाए। आखिर में नुक्ता तालीम आप सीख सकते हैं। ये बिल्कुल एक शैतानी वसवसा है कि जी हम नहीं सीख सकते, कुरान पाक बहुत मुश्किल है, या इसको ये हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है। सिर्फ ये कुरान सीखने के लिए आपको दिमाग लगाना पड़ेगा और आपके पास निहायत ताकतवर दिमाग मौजूद है। हमारे पास जो दिमाग है इसमें हजारों की तादाद में, हजारों करोड़ खलिये जो हैं वो मौजूद हैं, और इसमें से भी ज्यादा अजीब बात है कि हर खुलिये की 20,000 तक शाखें हैं। और इससे ज्यादा अजीब बात यह कि हर एक में 500 टाइम्स पर सेकंड चीजें स्टोर करने की गुंजाइश है। बहुत ज्यादा गुंजाइश और कुव्वत है। हम अपनी सारी जिंदगी में शायद अपना 2 या 3% दिमाग इस्तेमाल करते हैं, तो बाकी जो 96, 97, 98% दिमाग है वो हमारा बिल्कुल खाली जाता है। तो क्यों ना उसका इस्तेमाल किया जाए। बहुत ज्यादा गुंजाइश और कुव्वत है आपके पास, इसलिए कभी ये मत कहिए कि हम नहीं सीख सकते। ये हमारा आज का नुक्ता तालीम है, यानी हम सीख सकते हैं। हमारे दिमाग में बहुत गुंजाइश है, हम सीख सकते हैं। और कुरान पाक को तो सीखना अल्लाह ताला ने बता दिया कि बहुत आसान है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बात याद रखिए, खुश हो जाइए कि सबक नंबर 1 के इख्तिताम पर आपने 12 ऐसे अल्फाज सीखे जो कुरान पाक में 7,248 बार आए हैं। आपने देखा हमारा जो सिलेंडर है वो कहाँ तक पहुंच गया, 5,000 से ऊपर चला गया। ठीक है, और इंशाअल्लाह ताला ये हमने 40,000 से ऊपर लेके जाना है इस कोर्स के दौरान। ये जो एक फूल है ये आप सबके लिए है। अल्हम्दुलिल्लाह कि आपने ये अल्फाज सीखे, और ये बैटरी बता रही है कि हमारे दिमाग को कहाँ तक चार्ज होना है। और हम अल्हम्दुलिल्लाह आज 7,000 तक पहुंच चुके हैं। 7 होमवर्क,
7 सुन के डर मत जाइएगा, 7 सिर्फ 7 नंबरिंग में 7 है, एक्चुअली बहुत थोड़ा सा काम है। 2 होमवर्क तिलावत के हैं, 5 मिनट मुसहफ यानी कुरान पाक से देखकर, 5 मिनट हाफजे से, 2 पढ़ने के। किताब जो मैंने हम लोगों ने आपको ग्रुप में शेयर कर दी है, सॉफ्ट कॉपी, अगर आप हार्ड कॉपी मंगवाना चाहते हैं मैं इंशाल्लाह ताला ग्रुप में नंबर शेयर कर दूंगी, आप उस नंबर पे राब्ता करके अपने लिए हार्ड कॉपी होम डिलीवरी पे मंगवा सकते हैं। अल्फला मंजिल ट्रस्ट इस्लामाबाद से ये बुक्स अवेलेबल हैं, लेकिन आप में से जो लोग इस्लामाबाद में रहते हैं वो तो वहां से खरीद सकते हैं, लेकिन ऑब्वियसली बाहर वाले लोगों के लिए पॉसिबल नहीं है। आप लोग ये अगर हार्ड कॉपी, लेकिन ये जरूरी नहीं है, अगर आप हार्ड कॉपी नहीं खरीदना चाहते, आपके पास सॉफ्ट कॉपी आ गई है ग्रुप में, आप उसको डाउनलोड करके अपने पास रख लें। और ये पॉकेट बुक या वोकैबुलरी कार्ड, इसको अपने पास हर वक्त रखें, ये भी आपके होमवर्क में शामिल है। जैसा कि मैंने कल बताया था, आप सिर्फ हर नमाज के बाद 30 सेकंड्स आप इसको दें, 30 सेकंड्स में आप जितने अल्फाज पढ़ सकते हैं हर नमाज के बाद वो पढ़ें, और इंशाल्लाह ताला आपको ये सारे अल्फाज जो हैं कोर्स के खत्म तक याद हो जाएंगे। कोर्स का लफ्जी तर्जमा सुनना, अपने साथियों से कोर्स की बातें करें, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करें, जो खास तौर पे वो सूरतें जो आपने यहाँ पर सीखी हैं। जब आप सीख लेंगे, जब आप नमाज में तिलावत करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको जरूर इसमें मजा आएगा। आप अपने आप को मुंतखब समझे, आप मुंतखब हैं, अल्लाह ने कुरान पाक सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। जिसका अल्लाह ताला इंतखाब करे उसको कोई ठुकरा सकता है? इस इंतखाब को नजरअंदाज मत करें। दुआ मांगे, रब्बी जिदनी इल्मा, ए अल्लाह कुरान की क्लास में हमें कुरान को सीखने में मदद करें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हम इस क्लास में साथ रखे। और आप ये अपने पास ये जो वोकैबुलरी कार्ड है, चाहें तो इसका प्रिंट आउट लेकर आप इसको अपने घर में कहीं भी चस्पा कर लें, ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो, आप चलते फिरते इसको पढ़ते रहें, और आपको सिर्फ पढ़ेंगे तो आपको इंशाल्लाह याद हो जाएगा। टीचर बनिए, जैसा कि मैंने पहले बताया था कि आप सिर्फ स्टूडेंट मोड में नहीं समझे अपने आप को, टीचर भी समझे। आपने इस सबक में जो सीखा, क्या उसको सिखाना आसान है? बिल्कुल, आपने देखा कितनी आसानी से आपने सीख लिया, तो इंशाल्लाह आप इसको सिखा भी आसानी से लेंगे। तो फिर सिखाइए, सबसे बड़ा फायदा आपको होगा, आप खुद अच्छा सीखेंगे। हमेशा सिखाने, मैंने खुद जब सिखाना शुरू किया तो मुझे इसकी ज्यादा समझ आना शुरू हुई है। ट्रेनिंग चाहिए तो वो भी इंशाल्लाह ताला मिलेगी, हमने भी ट्रेनिंग्स ली हैं, आपको भी इंशाल्लाह ताला मिलेगी। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन या रब्बुल आलमीन।